अगर से मीडियम वेव और एफएम के अलावा आकाशवाणी कुपवाड़ा और भद्रवा के साथ साथ डीटीएच और आकाशवाणी के मोबाइल ऐप पे सुन रहे हैं। समन जम्मू में असेंबली का बजट इजलास जारी है और आज एक बार फिर ऐवान में हंगामा आराई हुई। इत्तलात के मुताबिक आज ऐवान में वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला के महकमों के ग्रांट्स ऐवान में पेश किए गए। आज ऐवान में उस वक्त हंगामा आराई शुरू हुई जब एमएलए शुपियां शबीर अहमद कुले ने इंकशाफ किया कि पिछले 5 साल के दौरान 35 करोड़ रुपए चार्टर्ड फ्लाइट्स और मेहमान नवाजी पर खर्च किए गए हैं। नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस मेंबरान इस पर अपनी सीटों पर खड़े हुए और इसे ब्यूरोक्रेटिक करप्शन करार दिया और मांग की कि इसकी तहकीकात के लिए हाउस कमेटी तश्कील दी जाए। एक रिपोर्ट के साथ जम्मू से जावेद मेहराब। ऐवान की आज की कार्रवाई में उस वक्त सख्त हंगामा आराई देखने को मिली जब मेंबर शबीर अहमद कुले ने वजीर आला उमर अब्दुल्ला के महकमों की जांच के दौरान लेफ्टिनेंट गवर्नर के दफ्तर की जानिब से लेफ्टिनेंट गवर्नर के मेहमानों और उनके जाती रिश्तेदारों पर चार्टर्ड फ्लाइट से आना जाना और उनके रहन सहन पर 15 करोड़ रुपए खर्च करने की बात सामने लाई। इस मुद्दे पर हाउस के हिज़्ब इक़्तिदार के आज़ाद और दूसरी पार्टियों के अरकान अपनी निशस्तों से खड़े होकर सख्त अल्फाज में नुक्ताचीनी करते हुए मामले पर हाउस कमेटी बनाने की मांग करते रहे। इस दौरान मेराज मलिक ने एक कागज लहराकर वेल की तरफ आने की कोशिश की, बाद में वो कागज स्पीकर के हवाले कर दिया। मेराज मलिक और बलवंत सिंह मनकोटिया के दरमियान तीखी तकरार देखने को मिली। बाद में स्पीकर ने मेंबरान को ये कहकर खामोश कर दिया कि ये मामला हाउस में आ गया है, वजीर आला भी हाउस में है और इस मामले में वो जरूर बयान देंगे। वहीं आज जम्मू कश्मीर कानून साज असेंबली के बजट इजलास के 14वें रोज की कार्रवाई के रोज बेशतर अरकान अपने वक्त पर पहुंचकर ऐवान में हाजिर रहे, वहीं कई अरकान हाउस में देरी से पहुंचे। आज चूंकि वजीर आला के महकमों के मुतालबात ज़र पर बहस का आखिरी दिन था और वजीर आला ने बहस का जवाब भी देना था, इसलिए वजीर आला उमर अब्दुल्ला आज हाउस में पूरे दिन मौजूद रहे। इस दौरान स्पीकर गैलरी में उनके 2 साहिबजादे और एडवाइजर नासिर असलम वानी अचानक नमूदार हुए। ऐवान की कार्रवाई वक्फा सवालात से शुरू हुई और आगाज में मेंबर अल्ताफ अहमद कुल्लू ने उनके इलाके एश मुकाम में डिग्री कॉलेज कायम करने के कयाम से मुतल्लिक सवाल पूछा। ज़िमनी सवाल में अल्ताफ अहमद कुल्लू ने कहा कि पहलगाम शहर आफाक सयाहती जगह है, यहाँ इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ होटल मैनेजमेंट खोले जाने की तरफ सरकार अपना ध्यान दे ताकि इस इलाके के नौजवानों को सयाहती कारोबार और इससे जुड़ी दूसरे कामों की तरफ रागिब हो सके। इस पर वजीर बराए तालीम सकीना यतू ने कहा कि यहाँ 2019 में डिग्री कॉलेज के कयाम को मंजूरी दी गई थी, लेकिन जमीन तनाजे की वजह से मामला इस्तिस्ना में है। कार्रवाई का दूसरा सवाल मेराज मलिक ने आज डोडा में स्कूलों में असातिज़ा की कमी, कॉलेजों में लेक्चरर्स की कमी का मुद्दा ऐवान में उठाया। वजीर बराए तालीम सकीना यतू ने जवाब में उनके इलाके डोडा में लेक्चरर्स की कमी के आदाद शुमार बताकर ये कहा कि 367 लेक्चरर्स असामियां खाली हैं और हुकूमत ने 594 पोस्ट को पीएससी की भर्ती के लिए भेजा है। ताहम मेंबर मेराज मलिक ने सलाह दी कि कंट्रैक्चुअल बुनियादों पर पढ़े लिखे नौजवानों को एंगेज करने की जरूरत है ताकि असातिज़ा की भारी कमी पहाड़ी इलाकों में पूरी की जा सके। मेंबर आरएस पठानिया ने रेवेन्यू रिकॉर्ड्स की कंप्यूटराइजेशन के मुतालिक सरकार को बेहतर अंदाज में काम करने को कहा ताकि लोगों तक जब जमीन की पासबुक सामने आए उसमें किसी तरह की खामी न हो। उन्होंने सलाह दी कि रेवेन्यू रिकॉर्ड्स को नए सिरे से करने की जरूरत है। इस सवाल पर वजीर मौसूफ सकीना यतू ने कहा कि मेंबर के सलाह मशवरे कीमती हैं और उनसे इस ज़मन में तासुरात लिए जाएंगे। आज ऐवान में पीडीपी के मेंबर मीर फयाज ने संग्रामा कनलगाम वाया सोपोर की 22 किलोमीटर सड़क के मुतालिक सरकार से अपील की कि इस सड़क से 5 कंस्टिट्यूएंसियों के लोग सफर करते हैं और सड़क का ये बेशतर हिस्सा सख्त खराब हालत में है। उन्होंने कहा कि पीडब्ल्यूडी महकमा इस सड़क को मरकज की एजेंसियों के बजाय खुद बनाए। मेंबर शबीर अहमद कुले ने ऐवान में उनके इलाके में पानी की कमी का मुद्दा भी उभारा।
वहीं मेंबर सतीश कुमार ने जीएडी महकमे में खाली पड़ी असामियों पर सवाल किया और ज़िमनी सवाल में मुख्तलिफ महकमों के आर्जी मुलाजमीन पर सरकार की तरफ से उठाए जाने वाले इकदाम से मुतल्लिक पूछा। जवाब में ऐवान में मौजूद वज़ीर आला ने खाली पड़ी असामियों के बारे में पढ़कर जवाब सुनाया। वहीं आर्जी मुलाजमीन पर उनकी सरकार की तरफ से बनाई गई हाई लेवल कमेटी के मुतल्लिक बताते हुए उन्होंने कहा कि इसमें एक सरकारी हुक्मनामा भी इजरा कर दिया गया है। सवाल में बलवंत सिंह मनकोटिया ने उनके इलाके में राशन डिपो खोले जाने के मंसूबे बीपीएल कैटेगरी में हकीकी मुस्तहिक लोगों को शामिल करने से मुतल्लिक सवाल पूछा, जिस पर वजीर बराए फूड एंड सप्लाईज सतीश शर्मा ने यकीन दहानी कराई। मेंबर मेहर अली ने सोनामर्ग के अस्पताल को अपग्रेड करने से मुतल्लिक सवाल पूछा, जिस पर वजीर बराए सेहत आमा ने जवाब देते हुए कहा कि सयाहती मुकाम और अमरनाथ कैंप में अहम जगह पर अस्पताल को बेहतर तौर पर अपग्रेड करने की यकीन दिलाती है। असेंबली ऐवान की कार्रवाई पर आपने जावेद मेहराब की रिपोर्ट सुनी। इसी दौरान वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने अपने महकमों के ग्रांट्स पर मेंबरान के सवालात और निकात का जवाब देते हुए कहा कि उनकी कोशिश मेंबरान की तमाम तजावीज़ को बजट में शामिल करना है और उनकी ये भी कोशिश है कि मेंबरान असेंबली का CDF बढ़ा दिया जाए। गाइडलाइंस को लेकर यहाँ पे शिकायत आई और मुझे लगता है इसमें थोड़ी सी हमें तब्दीली लाने की ज़रूरत है। सबसे पहले तो फिलहाल ताकि इसको हम इमीडिएटली इम्प्लीमेंट करें, मैं डिपार्टमेंट से कह दूंगा कि जो भी MP लैड्स के गाइडलाइंस हैं वही MP लैड्स के गाइडलाइंस जो है ऑनरेबल MLAs के CDF पे लागू हों। उसके बाद अगर कहीं पे इस पे बदलाव लाने की ज़रूरत है, कहीं पे इस पे इम्प्रूव करने की ज़रूरत है, मेरे दरवाजे खुले हैं, मैं आपके साथ बैठ के इसको हम कर लेंगे। और रही बात रकम की बढ़ाना पड़ेगा, शायद इतना नहीं बढ़ा सकता हूँ जितना आप उम्मीद कर रहे हैं। ये समझ लीजिए कि मेंबर पार्लियामेंट जो है उनको 5 करोड़ मिलते हैं, उनके असेंबली हल्के 10 और 15 से कम नहीं है। चलिए 5 करोड़ ना सही, मैं आज 3 से 4 करोड़ कम से कम इसको कर देता हूँ। असेंबली के ऐवान में वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला बोलते हुए बीजेपी के सीनियर लीडर और साबिक MLA गुरेज फ़कीर मोहम्मद खान सरहदी ने आज श्रीनगर में खुद को गोली मारकर जिंदगी का खात्मा कर दिया। इतलात के मुताबिक MLA तुलसीबाग के सरकारी क्वार्टर्स में रिहाइश पजीर थे, जहां आज दोपहर को उन्होंने खुद को गोली मारकर हलाक कर दिया। अलबत्ता अभी इस खुदकुशी की वजूहात का इल्म नहीं हो सका है। मरहूम फ़कीर मोहम्मद खान ने 1996 में बतौर आज़ाद उम्मीदवार गुरेज असेंबली हल्के से चुनाव जीता था और बाद में नेशनल कॉन्फ्रेंस में शमूलियत इख्तियार की थी, फिर PDP में शमूलियत इख्तियार की और अब गुज़श्ता चंद साल से वो BJP के साथ वाबस्ता थे। मरहूम फ़कीर मोहम्मद खान तुरेल इलाके के गुजरां गांव के रहने वाले थे। अलबत्ता राजदान टॉप बंद होने के नतीजे में उनकी मैयत तुरेल पहुंचाना नामुमकिन बताया जाता है। करीबी ज़राए के मुताबिक उनकी मैयत को बांडीपुरा या कंगन में सुपुर्द खाक किया जाएगा और अभी इस सिलसिले में हतमी फैसला उनके लवाहकीन ने नहीं लिया है। पुलिस ने मैयत को अपनी तहवील में लिया है और पोस्टमार्टम के बाद मैयत वरसा के हवाले की जाएगी। इतलात के मुताबिक पुलिस मामले की बारीकबीनी से जांच कर रही है ताकि मालूम हो सके कि वाकई खुदकुशी का मामला है या किसी और ने उन्हें गोली मार दी। फ़कीर मोहम्मद खान की मौत की खबर सुनते ही जम्मू में असेंबली के ऐवान में 2 मिनट की खामोशी इख्तियार की गई और वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने ऐवान में खड़े होकर उनकी मौत की खबर की तस्दीक की। हमारे एक साबका साथी एक्स MLA गुरेज फ़कीर मोहम्मद खान साहब, उन्होंने खुदकुशी की है गोली के जरिए और वो इस दुनिया में नहीं रहे। मैं अपने तरफ से हाउस के तरफ से उनके लवाहिकीन को ताज़ियत का इजहार करता हूँ और अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि वो जन्नतुल फिरदौस में आला मुकाम जो है वो हासिल करें। असेंबली के ऐवान में वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला फ़कीर मोहम्मद खान की मौत की खबर की तस्दीक करते हुए वज़ीर आला के बाद कई मेंबरान ने साबिक MLA फ़कीर मोहम्मद खान की मौत पर दुख का इजहार किया। असेंबली में अपोजिशन के लीडर BJP के सुनील शर्मा ने भी मरहूम को खिराज अक़ीदत पेश किया।
इधर नेशनल कॉन्फ्रेंस के सीनियर लीडर और एमएलए गुरेज नज़ीर अहमद गुरेजी ने फ़कीर मोहम्मद खान की मौत पर दुख का इजहार करते हुए लवाहकीन से ताज़ियत की और दुआ की कि अल्लाह मरहूम को जन्नतुल फिरदौस में जगह अता करे। उस कॉन्स्टिट्यूंसी को ये तो बड़ी न्यूज़ में कंफर्म कर रहा था, अभी ये कंफर्मेशन मुझे नहीं मिली थी। अब ऑनरेबल सीएम साहब ने कंफर्म कर दिया है कि मैं अपनी तरफ से ताज़ियत करता हूँ फैमिली के साथ, और ये सान्या बड़ा अफसोसनाक है, दुख वाला सान्या है। मैं अपनी तरफ से उस फैमिली को ताज़ियत करता हूँ और अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि लावकीन को सब्र अता करे और जो इस दुनिया से गुजर गए उनको जन्नतुल फिरदौस अता करे। असेंबली के ऐवान में एमएलए गुरेज नज़ीर अहमद गुरेजी साबिक एमएलए गुरेज फ़कीर मोहम्मद खान को खिराज पेश करते हुए और उनके लवाहकीन के साथ ताज़ियत का इजहार करते हुए वाज़ेह है कि फ़कीर मोहम्मद खान आज हलाक हुए। साबिक एमएलए फ़कीर मोहम्मद खान की मौत के ताल्लुक से जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने भी रंज व गम का इजहार करते हुए उनकी रूह को सुकून अता होने की दुआ की है। दरअसल पीडीएफ के चेयरमैन और साबिक वजीर हकीम मोहम्मद यासीन और दीगर कई लीडरान ने फ़कीर मोहम्मद खान के इंतकाल पर गहरे रंज का इजहार किया है। इधर डिस्ट्रिक्ट एंड सेशंस जज राजा तस्लीम दिल्ली के एक अस्पताल में मुख्तसर इलाजत के बाद इंतकाल कर गए। उनको 2 रोज़ पहले दिल्ली के एक अस्पताल में दाखिल कराया गया था। मरहूम को कल जुमे की नमाज के बाद उनके आबाई कब्रिस्तान बोटराज मोहल्ला अंदरूनी काठी दरवाज़ा रहनवारी में सुपुर्द खाक किया जाएगा। वादी के कई जुडिशल अफसरान और वकला ने राजा तस्लीम के इंतकाल पर रंज व गम का इजहार करते हुए सोगवारा से ताज़ियत की है। वाज़ेह है कि मरहूम राजा तस्लीम इस वक्त स्पेशल जज यूएपीए कोर्ट सोपोर बारामुल्ला के तौर पर तैनात थे। इसी दौरान ज़िला बार एसोसिएशन बारामुल्ला के जनरल सेक्रेटरी अहमद उमर भट्ट ने बताया कि राजा तस्लीम की मौत की खबर सुनते ही ज़िले की अदालतों में वकला का कामकाज मुतासिर रहा। दरअसल प्रिंसिपल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशंस जज अनंतनाग की सदारत में भी आज एक ताज़ियती मीटिंग मुनक़िद हुई, जिसमें मरहूम की खिदमत को याद करते हुए उनके हक़ में दुआए मग़फ़िरत की गई। इस मौके पर 2 मिनट की खामोशी भी इख्तियार की गई। उधर जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी के सदर सैयद मोहम्मद अल्ताफ़ बुखारी, पार्टी के ज़राई सदर कुपवाड़ा राजा मंजूर और ईजैक के सदर फयाज़ अहमद शबनम ने भी मरहूम राजा तस्लीम को शानदार अल्फाज में खिराज अक़ीदत पेश किया है। शहरबीन जारी है। सब नौरोज़ आलम की तकरीब इस ईद कल जम्मू कश्मीर में भी मनाई जा रही है। इस सिलसिले में नेशनल कॉन्फ्रेंस के सदर डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला और नायब सदर उमर अब्दुल्ला ने नौरोज़ आलम की तकरीब पर जम्मू कश्मीर के लोगों को मुबारकबाद दी है। इधर डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला ने आज यौम फ़तह मक्का के मौके पर लोगों को दिली मुबारकबाद पेश की। आज सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर में भारतीय भाषा संवर्धन समिति के तहत कश्मीरी ज़बान में मुख्तलिफ मज़ामीन और उलूम में तदरीसी कुतुब की तश्कील के सिलसिले में मुसन्निफ़ीन का 2 रोज़ा वर्कशॉप शुरू हुआ। ये प्रोजेक्ट कौमी तालीमी पॉलिसी के तहत यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन की ओर से वज़ा किया गया है। इफ्तिताई तकरीब की सदारत सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर के वाइस चांसलर प्रोफेसर ए रविंद्रनाथ ने की, जबकि कश्मीर यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर प्रोफेसर नीलोफर खान मेहमान खुसूसी और मारूफ अदीब शायर और लिसानी माहिर डॉक्टर सतीश विमल मेहमान ज़ीविकार के तौर पर मौजूद थे। इस प्रोजेक्ट की कोऑर्डिनेटर प्रोफेसर संध्या तिवारी ने इफ्तिताही खुतबा पेश किया। डॉक्टर समरीन गिलानी ने तकरीब की मेज़बानी के फ़राइज़ अंजाम दिए। तकरीब में डॉक्टर शाहिद रसूल, प्रोफेसर शाहिद रमज़ान, प्रोफेसर रत्न तलाशी, प्रोफेसर बशर बशीर और दीगर मेहमान भी शामिल थे। समन जम्मू कश्मीर में इन दिनों खुशगवार मौसम जारी है। किसानों ने खेतों का रुख किया है, जबकि बागात में भी कई किसान दवापाशी करते हुए नजर आ रहे हैं। इसी दौरान बांडीपुरा गुरेज, श्रीनगर करगिल शाहरा, मुगल शाहरा, सिंधन टॉप और मरगन टॉप की सड़कें मुसलसल आमदरफ्त के लिए बंद पड़ी हैं। इत्तलात के मुताबिक सड़क बंद होने के बायस मड़वा, वाड़वन और गुरेज और तिरेल की आबादी तरह तरह की मुश्किलात का सामना कर रही है, चूँकि इन इलाकों में अशियाई खुर्दनी की शदीद किल्लत पैदा हुई है। इंशन वाड़वन में आज मकामी आबादी ने PMGSY और ज़िला इंतज़ामिया के खिलाफ सख्त नाराज़गी का इजहार किया। इंशन की आबादी इंद्रवाल के MLA प्यारीलाल शर्मा के बयान पर हैरत का इजहार कर रही थी, जिसमें उन्होंने कहा था कि कल से इंशन की जानिब से सड़क की बहाली का काम शुरू किया जाएगा। अलबत्ता MLA के दावे के बावजूद आज काम शुरू नहीं किया गया। हालांकि MLA मौसूफ ने गुज़श्ता रोज़ शहरबीन में कहा था कि ख़राब मशीनों के पुर्जे चॉपर के ज़रिए वाड़वन पहुँचाए जा रहे हैं, लेकिन आज PMGSY डिवीज़न मड़वा के एग्जीक्यूटिव इंजीनियर ने इन खबरों की तरदीद की।
انہوں نے کہا کہ ان کی کوشش ہے کہ یہ سامان مرگن ٹاپ سے روانہ ہو اور اس میں ابھی چند روز لگ جائیں گے. شروع ہو چکا ہے، اننت ناگ سائڈ سے چل رہا ہے کام. ہماری مشینری اس سائڈ سے بھی لگے گی اور کل ہوپ فلی ہم اس سائڈ سے بھی، کیونکہ ہمیں کچھ سامان وہاں پہ شارٹ پڑ گیا تھا، مشینیں کچھ وہاں پہ ہماری ہیں جو ان کو سامان چاہیے تھا، وہ ہوپ فلی کل پہنچ جائے گا. تو کل اس سائڈ سے بھی شروع ہو جائے گا اور اس سائڈ سے جیسے ہی اننت ناگ سائڈ سے مرگن ٹاپ تک پہنچ جائے گی تو ہماری مشینیں وہاں سے بھی لگ جائیں گی اور یہاں سے بھی بہت جلد ہم اس کو مرگن ٹاپ کو کھول دیں گے. نہیں، ابھی 4 روز ہوئے، موسم ٹھیک ہو چکا ہے، بہتری آ چکی ہے، ابھی تک آپ کی مشینیں نہیں لگی ہیں؟ کوئی خراب تھی، مشینوں کو کچھ سامان چاہیے تھا، وہ ابھی پہنچا نہیں تھا. اب ہم کوشش کر رہے ہیں کل تک کسی طریقے سے ہم وہاں پہ سامان پہنچا دیں تو مشینیں چالو کروا دیں گے. ایسی کیا بات ہوئی کہ عین جب موسم ٹھیک ہوا تو آپ کی مشینیں خراب ہوئی؟ عین موسم سے پہلے ہی ہوئی ہیں. بیسیکلی ایک بار ہم نے جب کھولا تھا اس کے بعد یہ جو کام نہیں ہوا تو بیچ میں مشین خراب ہو گئی تھی، لیکن یہاں سے بائی ایئر سامان نہیں جا پایا ہے. اب ہم کوشش کر رہے ہیں کہ مرگن ٹاپ اننت ناگ والی سائڈ سے کسی طریقے سے وہاں سامان پہنچا کے تو اس سائڈ سے مشین ہم شروع کروا دیں. ایک دن پہلے ایم ایل اے اندروال نے کہا کہ ہم نے تمام سامان جو ہے چوپر کے ذریعے سے وڈون پہنچایا. نہیں پہنچا ہے اور اب میں وہی بتا رہا ہوں، کسی طریقے سے ہم کوشش کر رہے ہیں کہ کل تک وہاں سامان پہنچ جائے اور کام شروع ہو جائے گا. تو ایم ایل اے نے جو گزشتہ دنوں بیان دیا انہوں نے بھی جھوٹ ہی بولا؟ نہیں، میں نے سنا ہی نہیں ہے. انہوں نے بولا کیا ہے، میں اپنا بتا رہا ہوں کہ ہمارا بھی کوئی سامان شارٹ تھا وہ جو پہنچا نہیں ہے. ہم کوشش کر رہے ہیں کہ کل تک وہاں پہنچ جائے گا. نہیں، انہوں نے مجھ سے بات کی اور کہا کہ تمام جو مشینوں کا سامان تھا، جو خراب مشینیں ہیں، وہ ہم نے بائی چوپر وڈون پہنچا دیا. اس بارے میں کمنٹ نہیں کر سکتا ہوں، جو مجھے پتا نہیں ہے، نہ میں نے سنا ہے کوئی بیان، اس لیے میں اس پہ کمنٹ نہیں کرنا چاہوں گا. تو یہ تو کہہ سکتے ہیں کہ جو انہوں نے مجھے بتایا وہ تو غلط بتایا. میں نہیں، نہ میں نے سنا ہے نہ مجھے پتا ہے انہوں نے کیا بولا ہے. میں بتا رہا ہوں کہ کچھ سامان شارٹ ہے جو کل تک ہم کوشش کر رہے ہیں کہ وہ پہنچ جائے گا اور مشینیں ہم شروع کر دیں. مطلب ابھی سامان نہیں پہنچ پایا ہے؟ کل تک ہماری کوشش ہے کہ کل تک پہنچ جائے گا. پی ایم جے ایس وائی ڈویژن مڑوا کے ایگزیکٹو انجینئر نے ایم ایل اے اندروال پیارے لال شرما کے بیان کی تردید کی. ادھر ڈائریکٹر اسکول ایجوکیشن کشمیر ڈاکٹر جین یتو کے حکم نامے کے مطابق 24 مارچ سے تمام ضلعوں میں ایک ہفتے کے لیے کریئر گائیڈنس اور کاؤنسلنگ شروع کی جا رہی ہے، جس میں 10ویں اور 12ویں جماعت کے ایسے امیدوار شامل ہو سکتے ہیں جو حال ہی میں بورڈ کے امتحانات میں شامل ہوئے. یہ کاؤنسلنگ کمپلیکس اور کلسٹر سطح پر منعقد کی جائے گی. سمن آج شیری کشمیر انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز سورا میں حادثات میں سر کی چوٹ لگنے کے اثرات کے تعلق سے ایک تقریب کا اہتمام کیا گیا. اس تقریب میں کئی اسکولوں کے طلباء و طالبات اور ٹریفک پولیس کے افسران بھی موجود تھے. ایک رپورٹ کے ساتھ اکرم الحسن. شیری کشمیر انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز میں آج ہیڈ انجری کے عالمی دن یعنی کہ دماغ کی چوٹوں سے متعلق ایک اہم تقریب کا اہتمام کیا گیا. اس تقریب کا مقصد حادثات کی وجہ سے سر پر لگنے والی چوٹوں سے متعلق علاج معالجہ کے بارے میں جانکاری فراہم کی گئی. اس اہم تقریب میں ڈائریکٹر سکمل پروفیسر محمد اشرف گنائی، ایسوسیٹ ڈین اکیڈمکس پروفیسر جی ایم گلزار، میڈیکل سپرنٹینڈنٹ پروفیسر فاروق احمد جان، نیورو سرجری کے سربراہ پروفیسر سربجیت سنگھ اور یونٹ سیکنڈ کے ہیڈ پروفیسر ابرار احدوانی اور ایس ایس پی ٹریفک مظفر احمد شاہ بھی ایوان صدارت میں موجود تھے. اس موقع پر ماہرین نے احتیاطی تدابیر کا ذکر کرتے ہوئے کہا کہ ڈرائیونگ کے دوران سیٹ بیلٹ لازمی طور پر استعمال کیا جانا چاہیے، جبکہ اسکوٹر اور موٹر سائیکلوں پر ہیلمٹ کا استعمال بھی لازمی طور پر کیا جانا چاہیے. نیورو سرجری کے ماہرین نے کہا کہ اگر احتیاطی تدابیر سے کام لیا جائے تو کسی حد تک ایک عام انسان حادثات سے بچ سکتا ہے. اس تقریب میں سکولی طلاب اور سکم کے پیرامیڈیکل کالج اور نرسنگ کالج کے طلاب بھی موجود تھے. ماہرین نے ٹریفک اصولوں پر مکمل طور عمل کرنے پر زور دیتے ہوئے کہا کہ سرکار کی جانب سے مقرر کردہ اصولوں پر چلنے سے بھی کسی حد تک حادثات کم ہو سکتے ہیں. نیورو سرجری کے ماہرین پروفیسر سربجیت سنگھ، پروفیسر ابرار احدوانی، ایڈیشنل پروفیسر سجاد عارف اور اسسٹنٹ پروفیسر محسن فیاض نے بھی ماہرانہ خطاب کیا. میڈیکل سپرنٹینڈنٹ پروفیسر فاروق احمد جان، ایسوسیٹ ڈین اکیڈمکس پروفیسر جی ایم گلزار نے بھی اپنے خیالات کا اظہار کیا. اس موقع پر ڈائریکٹر سکمل پروفیسر محمد اشرف گنائی نے حادثات کی وجہ سے
سر کی چوٹوں کی روک تھام کے بارے میں عوام کو آگاہ کرنے پر زور دیا۔ سکیم سربراہ نے اس بات کا اعادہ کیا کہ سکیم عوام اور طبی عملے کو آگاہ کرنے کے لیے اس سلسلے میں عوامی جانکاری پروگرام کا انعقاد کر کے سر کی چوٹ کے انتظام میں بچاؤ اور علاج کے پہلو پر مزید زور دے گا۔ ڈائریکٹر سکلز نے تقریب میں موجود اسکولی طلاب کو سگریٹ نوشی سے لے کر تمام منشیات سے دور رہنے پر زور دیا۔ انہوں نے نیورو سرجری شعبے کو تقریب منعقد کرنے پر مبارکباد دی۔ اسکیم صورہ میں تقریب کا اہتمام اکرم الحسن کی رپورٹ آپ نے سنی۔ ادھر ترال سے شبیر بٹ کی اطلاع ہے کہ نامور صوفی شاعر اور صوفی بزرگ رجب حامد کا یوم وصال جو ہر سال 2 اپریل کو منایا جاتا ہے کو رمضان اور عید کے پیش نظر مؤخر کر دیا گیا ہے۔ ابھی تقریب 16 اپریل بدوار کو زیارت گاہ ستورہ ترال میں منائی جائے گی۔ عرس کے روز وہاں ختمات و معظمات اور درود اذکار کی مجالس کا اہتمام کیا جائے گا۔ کلگام سے فاروق راتھر کی اطلاع ہے کہ آج نپورہ میر بازار کے قریب ایک ٹرک اور ٹیمپو ٹریولر کے درمیان ٹکر کے نتیجے میں 1 درجن سیاح زخمی ہوئے، جنہیں علاج معالجے کے لیے جی ایم سی اننت ناگ میں داخل کیا گیا ہے۔ زخمیوں کا تعلق راجستھان، یو پی اور مہاراشٹر سے بتایا جاتا ہے۔ سمن وادی کے کئی علاقوں سے ان دنوں گراں فروشی کی اطلاعات پے در پے موصول ہو رہی ہیں۔ بتایا جاتا ہے کہ رمضان کے شروع ہوتے ہی دکانداروں اور تاجروں نے اشیاء ضروریہ بالخصوص اشیاء خوردنی کی قیمتوں میں بے تحاشا اضافہ کر دیا ہے۔ البتہ متعلقہ انتظامیہ خاموش تماشائی بنا بیٹھا ہے۔ اس سلسلے کی تازہ رپورٹ ہمیں گاندربل سے ملی ہے۔ فون لائن پہ موجود ہیں رحیم رضوان۔ گاندربل ضلع کے بیشتر بازاروں میں کمر توڑ مہنگائی نے صارفین کو پریشانیوں میں دھکیل دیا ہے۔ ایک ہی بازار میں ایک ہی چیز کے مختلف نرخ نامے دیکھ کر صارفین شش و پنج میں پڑ جاتے ہیں اور اکثر یہ فیصلہ لینے سے وہ قاصر ہیں کہ کون سی چیز کہاں خریدنی چاہیے۔ ضلع میں گوشت 700 سے 750 روپے فی کلو فروخت کی جا رہی ہے، تاہم اس میں نہ تو کوئی معیار ہوتا ہے اور نہ ہی صفائی ستھرائی کا خیال رکھا جاتا ہے۔ اسی طرح ہر بازار میں مرغ 135 سے 145 روپے، انڈے 70 روپے درجن، پنیر 300 روپے، دہی 65 روپے فی کلو فروخت کیے جا رہے ہیں۔ اسی طرح سنگترے، کیلا، انگور، تربوزہ، امرود، پپیتا، سیب اور دیگر پھلوں کی قیمتیں آسمان کو چھو رہی ہیں۔ اس پر میوہ فروش اور ریڑھی والے اکثر یہ الزام لگاتے ہیں کہ منڈی میں انہیں پھل وغیرہ مہنگے داموں خریدنے پڑتے ہیں۔ ادھر ضلع صدر مقام کمریا چوک، دودرہما اور بیاما میں چھابڑی فروشوں اور ریڑھی والوں نے جگہ جگہ اپنی دکانیں سجائی ہیں، جہاں وہ صارفین سے بنا جھجک منہ مانگی رقومات وصول کر رہے ہیں۔ اسی طرح کنگن مین مارکیٹ جو ضلع کا مصروف ترین مارکیٹ مانا جاتا ہے میں بھی ناجائز منافع خوروں نے اشیاء خوردنوش میں ہوش ربا اضافہ کر دیا ہے اور کسی بھی دکاندار نے دکان کے سامنے کوئی سرکاری نرخ نامہ آویزان نہیں رکھا ہے۔ مقامی لوگوں نے شہربین کو بتایا کہ ہر لمحے کے بعد نئی ریٹس یہاں بازاروں میں دیکھنے کو مل رہی ہے، جسے دیکھ کر صارفین اس مہنگائی کے دور میں زبردست مشکلات کا سامنا کر رہے ہیں۔ ادھر ضلع کے سبا پورہ، واپورہ، نارائن باغ، شادی پورہ، بھٹمنا، بارسو، لار، رپورہ، درسما، منیگام، ننر، باپورہ، ناگبل اور گونڈ کلن کے بازاروں میں مہنگائی عروج پر ہے، جہاں ناجائز منافع خور ماہی مبارک کے اس متبرک ایام میں لوگوں کو دو ہاتھوں سے لوٹ رہے ہیں۔ اسی طرح کھجور، سوجی، سیویا، کشمش، کاجو، نارجل اور دیگر اشیاء بھی مہنگے داموں ہر بازار میں فروخت کیے جا رہے ہیں۔ جہاں نانوائیوں نے سرکاری نرخ نامہ بالائی طاق رکھ کر اپنی من مانی شروع کی ہے، وہیں قصابوں نے بھی عام صارفین کو لوٹنا شروع کیا ہے۔ صارفین کا ماننا ہے کہ ایک تو انہیں غیر معیاری اشیاء بشمول گوشت، مرغ، دہی اور پنیر فروخت کی جا رہی ہیں اور دوسری جانب ان اشیاء خوردنوش کی قیمتوں میں آئے روز بے حد اضافہ کیا جا رہا ہے۔ اس دوران سبزی جس میں پالک 60 روپے، ٹماٹر 60 روپے فی کلو، ندرو 200 روپے سے 250 روپے، پیاز 40 روپے اور گاجر مولی 40 سے 50 روپے فی کلو کے حساب سے فروخت کی جا رہی ہیں۔ اگرچہ گراں فروشی پر قدغن لگانے کے لیے کبھی کبھار ضلع انتظامیہ کے چیکنگ اسکواڈز بازاروں میں نمودار ہوتے ہیں، تاہم عوامی حلقوں کے مطابق وہ چند ایک دکانداروں کو 500 یا 1000 روپے جرمانہ کر کے واپس چلے جاتے ہیں۔ بعد میں ناجائز منافع خور وہی لوٹ کھسوٹ کرتے نظر آ رہے ہیں۔ صارفین کا ماننا ہے کہ ان کی داد رسی سننے کے لیے کوئی تیار نہیں ہے اور وہ مکمل طور بے بسی کا مظاہرہ کر رہے ہیں۔ گاندربل سے رحیم رضوان کی رپورٹ آپ نے سنی۔
ادھر آج اسٹیٹ بینک آف انڈیا کی طرف سے CSR کے تحت گرلز ہائر سیکنڈری اسکول کوٹھی باغ سری نگر میں طالبات میں سائیکلز تقسیم کی گئیں. اس موقع پر ڈائریکٹر اسکول ایجوکیشن کشمیر ڈاکٹر JN یتو مہمان خصوصی کی حیثیت سے موجود تھے. اور پروگرام کے آخر میں ترال سے شبیر بٹ کی یہ اطلاع کہ ابھی شتلن ترال کے جنگلات میں آگ نمودار ہوئی ہے. اس کے ساتھ ہی شہربین کا وقت اب ختم ہوا چاہتا ہے. پروگرام کے میزبان اور ڈیسک ایڈیٹر اشفاق لون اور پروگرام کے ایڈیٹر اور نگراں مقصود احمد کو اجازت دیں.